बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। अहमदी काफिर हो ही नहीं सकते, मुफ्ती ने तमाम मुसलमानों को अहमदी करार दे दिया। ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में आप दो वीडियो क्लिप देखेंगे। ये जो पहला क्लिप है ये अहमदिया मुस्लिम जमात के मौजूदा सरबरा हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद अय्यदुल्लाह ताला बिनसरिहिल अज़ीज़ का है, जिसमें आप अय्यदुल्लाह ताला जमात अहमदिया के अकायद बयान करने के बाद ये वाज़े ऐलान कर रहे हैं कि जब अहमदिया जमात के अकायद रखने वालों को अल्लाह ताला और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान कह रहे हैं, तो फिर दुनिया की कोई ताकत अहमदियों को काफिर करार नहीं दे सकती। तो नाजरीन सुन लीजिए ये वीडियो क्लिप। जहाँ तक जमात अहमदिया का ताल्लुक़ है, ना ही हमने किसी गैर मुल्की ताकत से कभी ये कहा है कि हमें पाकिस्तानी असम्बली के आइन में तरमीम करवा कर कानून और आइन की नज़र में मुसलमान बनवाया जाए। ना ही हमने किसी पाकिस्तानी हुकूमत से कभी इस चीज़ की भीख मांगी है। ना ही हमें किसी असम्बली या हुकूमत से मुसलमान कहलाने के लिए किसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, किसी सनद की ज़रूरत है। हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं क्योंकि मुसलमान हैं हमें अल्लाह ताला ने और उसके रसूल ने मुसलमान कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पढ़ने वाले हैं। हम तमाम अरकान इस्लाम और अरकान ईमान पर यकीन रखते हैं। हम कुरान करीम पर ईमान रखते हैं और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबीयीन मानते हैं, जैसे कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है। हम इस बात पर अला वजिल बसीरत कायम हैं कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन हैं, बल्कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साफ साफ और वाज़ेह लिखा है, मुतअद्दिद जगह इसकी वज़ाहत फरमाई है कि जो ख़त्म नबूवत का मुनकिर है, मैं उसे बेदीन और दायरा इस्लाम से ख़ारिज समझता हूँ। वो न अहमदी है न मुसलमान है। बस हमारे ख़िलाफ़ ये शोरश पैदा की जाती है और हम पर जो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम ख़त्म नबूवत के मुनकिर हैं और नाउज़ु बिल्लाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबीयीन नहीं मानते, ये नहायत घटिया और घिनौना इल्ज़ाम है जो हम पर लगाया जाता है। ये इल्ज़ाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे के वक्त से लगाया जा रहा है जमात अहमदिया पे और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पे, और वक्तन फ़क्तन इन लोगों को इस बारे में उबाल उठता रहता है। ये जो दूसरा क्लिप है ये पाकिस्तान के मुफ्ती जावेद इकबाल शुजा आबादी का है। इसमें उन्होंने सूरह सफ़ की आयत 6 और अहमदिया मुस्लिम जमात जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को भी हर सूरत की आयत समझती है, इस जमात के मुताबिक आयत नंबर 7 बनती है। तो इस आयत का जो मुफ्ती साहब ने हवाला दिया है, इस आयत में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अहमदियत के ज़हूर की पेशगोई फरमाई गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद के तौर पर जलवागर हुए, जिसकी पेशगोई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाई, और अहमद के तौर पर भी जिसकी पेशगोई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाई। मुफ्ती साहब की ये दलील काबिल गौर है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले सब के सब अहमदी हैं। जहाँ तक अहमदिया मुस्लिम जमात का ताल्लुक़ है तो इस जमात के मेंबरान तो अपने आप को पहले दिन से ही अहमदी मुसलमान कहते हैं, और इस बारे में बानी अहमदिया मुस्लिम जमात हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमाते हैं वो भी सुन लीजिए। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो लोग इस्लाम के नाम से इनकार करें या इस नाम को आर समझें, इनको तो मैं लानती कहता हूँ।
آپ فرماتے ہیں کہ میں کوئی بدعت نہیں لایا، جیسا کہ حنبلی، شافعی وغیرہ نام تھے ایسا ہی احمدی بھی نام ہے، بلکہ احمد کے نام میں اسلام کے بانی احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتصال ہے، اور یہ اتصال دوسرے ناموں میں نہیں ہے۔ احمد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اسلام احمدی ہے اور احمدی اسلام ہے۔ حدیث شریف میں محمدی رکھا گیا ہے۔ بعض اوقات الفاظ بہت ہوتے ہیں مگر مطلب ایک ہی ہوتا ہے۔ احمدی نام ایک امتیازی نشان ہے۔ آج کل اس قدر طوفان زمانے میں ہے کہ اول آخر کبھی ایسا طوفان نہیں ہوا، اس واسطے کوئی نام ضروری تھا۔ خدا تعالیٰ کے نزدیک جو مسلمان ہیں وہ احمدی ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس اقتباس کا جو حوالہ ہے وہ بدر 3 نومبر 1905 صفحہ 2 تا 4 بحوالہ ملفوظات حضرت مسیح موعود علیہ السلام جلد 4 صفحہ 500 سے لے کر 502 جدید ایڈیشن۔ پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 نام تھے، ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک احمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس میں محمد جلالی نام تھا لیکن اس میں احمد جمالی نام تھا، جس سے یہ مطلب تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آشتی اور صلح پھیلائیں گے۔ اسی وجہ سے مناسب معلوم ہوا کہ اس فرقہ کا نام فرقہ احمدیہ رکھا جائے، تاکہ اس نام کو سنتے ہی ہر ایک شخص سمجھ لے کہ یہ فرقہ دنیا میں آشتی اور صلح پھیلانے آیا ہے۔ اشتہار واجب الاظہار بحوالہ مجموعہ اشتہارات حضرت مسیح موعود علیہ السلام حصہ سوم صفحہ 356 تا 366۔ تو ناظرین، بانی سلسلہ احمدیہ علیہ السلام کے ان فرمودات اور احمدیہ مسلم جماعت کے موجودہ امام ایت اللہ بن نصرہ العزیز کی زبانی احمدیہ مسلم جماعت کے عقائد سننے کے بعد احمدیوں کو کوئی بھی کافر یا غیر مسلم نہیں کہہ سکتا۔ اسی طرح باقی مسلمان بھی مفتی جاوید اقبال شجاع آبادی کی باتوں پر بھی غور کر لیں کہ احمدی تو ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہو، تو پھر کیا یہ بہتر نہ ہو کہ دنیا بھر کے مسلمان بھی اپنے آپ کو احمدی مسلم ہی کہنا شروع کر دیں۔ احمدیوں کو کافر مت کہیں، یہ ہمارے علماء کی جہلیت ہے، کم علمی ہے۔ احمد تو آخر الزمان خاتم النبیین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کا خاص نام ہے احمد۔ قرآن مجید میں ثبوت ہے، سورۃ صف آیت نمبر 6، 27 پارہ 61 نمبر سورت۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، کہ جب عیسیٰ بن مریم علیہ السلام نے کہا اے بنی اسرائیل، میں تمہارے سب کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں، اور میں پہلی کتاب جو تورات ہے اس کی تصدیق کرنے والا۔ آگے فرمایا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ، اور ایک ایسے رسول کی تمہیں خوشخبری سنانے والا ہوں، یأتی من بعدی، جو میرے بعد آئے گا، اسمہ احمد، اس کا نام احمد ہوگا۔ اور وہ کون ہے؟ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ لہٰذا آپ علیہ السلام کا خاص نام احمد ہے، اور آپ کو سارے کے سارے صحابہ اکرام ماننے والے وہ احمدی ہیں، تبع تابعین احمدی ہے، مخضرمین احمدی ہے، محدثین احمدی ہے۔ ہر کلمہ گو مسلمان جس نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وہ سارے کے سارے احمدی ہیں۔ ہم احمدی ہیں، آپ سارے کے سارے احمدی ہیں۔ کیا پھر یہ کہنا کہ احمدی کافر ہیں، احمدی کافر ہیں؟
تو اس لیے سوچے کہ احمد نام کس کا ہے اور پھر نسبت کیا ہے. اس لیے ہم احمدی ہیں، آپ سارے احمدی ہیں، محمدی احمدی. تو اس لیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص نام جو ہے وہ احمد ہے. قرآن میں موجود ہے کہ یاتی من بعدی، میرے بعد جو نبی آئے گا، رسول آئے گا، اسمہ احمد، اس کا نام احمد ہوگا. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ احمدی کافر ہیں تو اس لیے لمحہ فکریہ ہے، سوچنے کی بات ہے.